देना। कुर्बानी का मतलब ये नहीं जानवर को काट देना। अच्छा, अपने लिए त्याग कर देना किसी चीज का, उसका नाम कुर्बानी है। अपनी बुराइयों का त्याग कर देना। हाँ, शैतान ने जाके ईश्वर से कहा हाँ, कि ये ईश्वर देखा मैंने तुझसे कहा था इसको मत दे। मतलब मानव जाति की सेवा सबसे बड़ी सेवा सबसे बताई बड़ी कुरान जी, में। जी, जो मुसलमान दिखता है वो मुसलमान नहीं है सर। अच्छा, हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग। आपके लिए आज एक और इंटरेस्टिंग वीडियो पर रिएक्शन लेकर आए हूं और वो वीडियो है पंडित अनिरुद्ध आचार्य के एक मजलिस में, वो जहाँ पे खिताब करते हैं अपने हिंदू लोगों से। तो वहाँ पे एक मुस्लिम शख्स भी था, तो उसने उनको बताने की कोशिश की है कि अगर आप इस्लाम को स्टडी करते हैं तो इस्लाम इतना बुरा नहीं है। तो उनके आपस में क्या डिस्कशन होती है, फिर आचार्य उस पर क्या अपना रिएक्शन देते हैं और मुस्लिम जो है वहाँ पे किस तरह से उनको कन्विंस करता है, आज इस वीडियो में हम देखेंगे। चलिए दोस्तों, स्टार्ट करते हैं अपनी वीडियो। मेरा आपसे निवेदन है, आप जिस दिन कुरान के हिंदी वर्जन को पढ़ लेंगे हाँ तो मुसलमानों के बारे में मान्यता ही आपकी बदल जाएगी। जी, जो मुसलमान दिखता है वो मुसलमान नहीं है सर। अच्छा, जो मुसलमान है ही नहीं, जो दिखता है। फिर मुसलमान तो वो है जो अपने पड़ोसी को भूखा नहीं देख सकता। वाह, बिल्कुल। ईश्वर अल्लाह ताला ने कुरान के अंदर पढ़ा, कुरान के अंदर बताया है कि पड़ोसी नाराज में नाराज, डायरेक्ट उसने कह दिया सर। कुरान की एक आयत में है कि तेरा पड़ोसी नाराज में नाराज। जी, अगर इस बीच अगर तेरा पड़ोसी नाराज है तो तू तेरे द्वारा किया गया है पूजा पाठ वो मैं कबूल नहीं करूंगा तेरे संग। बिल्कुल ऐसे ही है दोस्तों। मतलब मानव जाति की सेवा सबसे बड़ी सेवा सबसे बताई बड़ी कुरान में। ये आइडेंटिटी है। ये जी जी, कुरान जो है फिर क्या हुआ? फिर ये बकरों की बलि की प्रथा। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने जी, जब उनने ईश्वर ने शैतान ने उनको भड़काया जी तो ईश्वर ने कहा कि मेरा सच्चा बंदा होगा तो मुझे नहीं छोड़ेगा। जी, शैतान से कहा मुझे नहीं छोड़ेगा ये। जी जी, बिल्कुल ये सही मेरा और सच्चा बंदा है, वाकया। मेरी इबादत करेगा। जी, फिर उनको औलाद पैदा होती है। हाँ, इंसानी कल्ब के अनुसार स्वार्थी होता है इंसान। जी, जैसी औलाद पैदा हुई तो वो ईश्वर की आराधना में थोड़ा यानी खुद गर्ज। लापरवाही करने लगा। बिल्कुल, तो शैतान भूल ने- जाता है। भूल जाता है, क्योंकि 60 साल की उम्र में जिसको बच्चा पैदा हो जी। उसकी कितनी खुशी होगी। बिल्कुल बिल्कुल। तो बिल्कुल, उसमें बहुत खुशी उन्होंने होगी। उसमें लापरवाही कर दी। शैतान ने जाके ईश्वर से कहा हाँ कि ये ईश्वर देखा मैंने तुझसे कहा था इसको मत दे। हाँ, लेकिन ईश्वर के नहीं, मेरा सच्चा बंदा है वो आज है, आजकल वो गफूर रहीम है। जी, दुनिया नहीं आएगा तो उनके देख आएगा वापस। तो ईश्वर ने आप इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में जो है एक बशारत दी कि ए इब्राहिम कुर्बानी, कहा कुर्बानी हाँ, शब्द कहे तो इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने उस वक्त के हिसाब से 100 ऊँटों को जुबा कर दिया, कुर्बान कर दिया। माशाल्लाह, 100 ऊँटों को। 100 ऊँटों को कुर्बान कर 100 दिया। ऊँट जी, कुर्बान अल्लाह कर की दिए, तरफ से माशाल्लाह। कुर्बानी, कुर्बानी का मतलब होता है अपने लिए किसी चीज का त्याग कर देना। कुर्बानी का मतलब ये नहीं जानवर को काट देना। अच्छा, अपने बिल्कुल। लिए त्याग कर देना किसी चीज का, उसका नाम कुर्बानी है। अपनी बुराइयों का त्याग कर देना। हाँ, ठीक तो है। फिर इसके बाद ऐसे करके 3 दिन तक उनको ख्वाब आए। हम्म, फिर उन्होंने चौथे दिन अल्लाह ताला से कहा, अल्लाह ऐसा क्या मामला है कि इतनी कुर्बानी देने के बाद तू मुझसे नाराज है, मेरी कुर्बानी को कबूल नहीं कर रहा। तो अल्लाह ताला ने कही कि इधर से दूसरे चौथे दिन उनको बशारत हुई कि दुनिया के अंदर सबसे ज्यादा जिससे तू मोहब्बत करता है उसकी कुर्बानी। अच्छा, तो अब उन्होंने फिर अपनी पत्नी से कहा कि अल्लाह की तरफ से ऐसा आया है कि कुर्बानी मांग रहे हैं। फिर अल्लाह ताला ने उसकी बीवी ने समझाया, आपकी बीवी ने समझाया कि आप सबसे ज्यादा किससे मोहब्बत करते हैं। तो लगे कि मैं अपने बच्चे से मोहब्बत करता हूँ। तो उन्होंने कहा कि आप इसी की कुर्बानी मांग रहे हैं, अच्छा, अल्लाह ईश्वर उनसे अकबर। कुर्बानी मांग रहे हैं। जी जी, तो फिर आगे ये होता है कि ये बात दोनों मियाँ बीवी करते हैं। तो इस्माइल अलैहिस्सलाम जो रहते हैं वो सुनते रहते हैं। 5 साल की उम्र अच्छा। होती है उनकी। जी, 5 साल का बच्चा थोड़ा समझदार हो जाता है। ठीक है। बिल्कुल। आप तो नबी थे इस्माइल अलैहिस्सलाम। जी जी, तो ये बीबी से कहते हैं कि इसको नहला धुला के कंप्लीट करना और इस एक रस्सी कपड़ा और छुरी मेरे झोले में रख देना। इनको नहला धुला के मैं घर में कुर्बानी करूंगा तो ये रोएगा, गड़गड़ाएगा, तुम्हारे भी आंसू बहेंगे। इसको मैं जंगल में ले जाके कुर्बान करूंगा इसको मैं। जी जी, तब इब्राहिम सलातुल्लाम इस्माइल सलातुल्लाम को सुबह देखते हैं, उठ के देखते हैं तो इस्माइल सलातुल्लाम पहले से तैयार है। जी, उनको सुभान हो अल्लाह। सकता है जल्दी नींद खुल गई होगी इसलिए जो है वो भी पैगंबर थे। जी, जब ये आगे जब उनको जंगल में लेके जाते हैं, जब जंगल में लेके जाते हैं, जब उनके हाथ पैर बांधने लगते हैं तो इस्माइल सलातुल्लाम ये कहते हैं कि अल्लाह ताला अब्बा जान आप अपनी आंखों पे पट्टी बांध लो। जी, क्योंकि ईश्वर ने यानी अल्लाह ने एक उनके ऊपर शर्त रखी थी
کہ ابراہیم اگر تو اپنی اولاد کی قربانی دے گا تو تیری آنکھوں سے آنسو کا اگر قطرہ بھی گر گیا تو میں تیری قربانی کو قبول نہیں کروں گا. اب بتائیے سر, جی جی ایک تو شرط لگا دی بیٹی کی قربانی کی اور آنسو کی, اس میں پھر آگے جا کے جب وہ پٹی باندھتے بہت ہی کانفیڈنس سے پٹی بات کر باندھنے رہے کے ہیں. بعد میں ان کو اوپر جب چھری پھیرتے ہیں, جی جب چھری پھیرتے ہیں تو چھری چلنا بند ہو جاتی ہے, اچھا کیونکہ چھری بھی دنیا کے اندر ایشور کی محتاج ہے. دنیا کے اندر کوئی بے بھی شک. میں آپ دنیا کی ہر چیز ایشور کی محتاج. اللہ کے حکم کے علاوہ جب کوئی تک بھی کسی چیز پتہ کو نہیں آدیش ہل سکتا, دے گا, وہ اس کو یہ ہمارا نہیں ایمان وہ ہے. اس پہ کسی چیز پہ چل جائے. جی جی پھر جب وہ زبردستی پھیرتے ہیں تو میں کی آواز آتی ہے سر, میں. یہ سب کتابوں کے اندر لکھا ہے. جی جی میں کی آواز آتی ہے تو دیکھتے ہیں کہ میرے بیٹے کے اندر سے میں یعنی گھمنڈ, ابھیمان. میں کا قرآن کا میں اگر لکھا ہے میں کا مطلب ہوتا ہے گھمنڈ, جی کہ میرے بچے کے اندر سے میں کی آواز آئی. جی. تو وہ جب کپڑا ہٹاتے ہیں تو دیکھتے ہیں کہ ایک جو ہے بھیڑ کا بچہ ہے جو نیچے پڑا ہوا ہے اور اسماعیل علیہ السلام دور کھڑے ہیں. اچھا ماشاء اللہ. صرف ایشور کی پریکشا تھی, وہ جی مقصد تھا صرف پریکشا لینا, پریکشا لینا. اب امتحان لینا, اب پریکشا. وہ پوچھتے ہیں اسماعیل سے, اللہ سے پوچھتے اللہ آپ نے ایک تو یہ کٹوا دیا, ہاں آپ نے پریکشا لی, جانور کا کیا کرنا ہے؟ تب انہوں نے یہ کہا تھا کہ اس کے 3 حصے کرو, ایک تین آپ حصے کھاؤ, کرو. ایک پڑوسی میں بانٹو اور ایک غریبوں کو دو. پھر انہوں نے کہا کہ یہ والی جو چیز ہے قربانی, یعنی ایشور کی طرف سے دی گئی ہر چیز کی قربانی مسلمان کے لیے جائز ہے. تو اس چیز کو, اس گھٹنا کو یاد کرنے کے لیے لوگ بکرا عید پہ قربانی کرتے ہیں. بکرا کھانا مقصد نہیں ہے, ہاں یا بکرا کاٹنا مقصد نہیں ہے. جی. مقصد ہے سر صرف اس چیز کو یاد کرنا کہ اب باپ نے اپنے بیٹے کی قربانی صرف ایشور کے کہنے پہ دی, یہ مقصد ہے. آج کی دوستو ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ تھی اور یہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے تھی, اور اچاریہ کے سامنے ایک مسلم شخص جو ہے وہ کھڑے ہوئے, انہوں نے پازیٹیو تھنگز جو تھی اسلام کی وہ بیان کی, ان کا مائنڈ کلیئر کیا کہ آپ جس طرح سے مسلمانوں کو ہندو یا دوسرے مذاہب کے لوگ دیکھتے ہیں ویسے عموماً ہیں نہیں, اچھے لوگ ہیں, اور ان کے جو رسومات ہیں یا جو یہ عید تہوار پہ جو بکرا ذبح کرتے ہیں جس کو وہ کاٹنا کہتے ہیں کہ بکرا کاٹا, تو وہ اس چیز کو برا سمجھتے ہیں, جبکہ اسلام میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور ان کے بیٹے حضرت اسماعیل علیہ السلام دونوں کو امتحان میں اللہ تعالیٰ نے ڈالا تھا. جیسا کہ انہوں نے اس واقعے میں بتایا کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے پوچھا کہ آپ کو دنیا میں سب سے زیادہ عزیز, وہ جس سے آپ سب سے زیادہ محبت کرتے ہیں, وہ کون سی شخصیت ہے, چیز ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ ان کا بیٹا. تو پھر ان کی قربانی کے لیے کہا گیا, تو پھر وہ ان کو دور کہیں لے گئے اور وہاں پہ ان کی قربانی کے لیے کہا. اور حضرت اسماعیل علیہ السلام بھی نبی تھے, ان کو بھی اس چیز کے بارے میں معلوم تھا کہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ حکم ہے. تو حضرت اسماعیل علیہ السلام نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو, اپنے والد کو, اپنے فادر کو یہ کہا کہ آپ یہ کر دیں جو اللہ تعالیٰ نے آپ سے کہا ہے. تو دوستو اس طرح سے جب وہ قربانی کرنے لگتے ہیں تو نیچے مینڈا یعنی کہ ایک بکرا آ جاتا ہے جنت سے اور اس کی قربانی ہو جاتی ہے. اور جیسا کہ مسلم جو شخص تھے انہوں نے بتایا کہ جب قربانی کرتے ہیں تو اس کے 3 حصے ہوتے ہیں, اور واقعی بھی تقریباً 1 ماہ پہلے ہمارے پاس جو ہے بقرہ عید گزری ہے جس کو ہم عید الاضحیٰ بھی کہتے ہیں. تو اس میں جب قربانی کی جاتی ہے تو اس میں واقعی میں 3 حصے کرنے کا حکم ہے. جیسے آپ قربانی کرتے ہیں تو اس گوشت کو آپ 3 حصوں میں ڈیوائیڈ کرتے ہیں. ایک حصہ آپ اپنے لیے رکھتے ہیں, ایک اپنے عزیز رشتہ دار جو قربانی نہیں کر سکتے سب سے پہلے ان کا ہے, اور پھر آپ جس کو بھی دینا چاہیں, اور ایک غریب غربا اپنے محلوں میں ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جو مستحق ہوتے ہیں, جو قربانی نہیں کر پاتے ہیں یا جو کر بھی پاتے ہیں. اگر آپ نے وافر مقدار میں کیا تو سب کو بھی آپ دے سکتے ہیں. تو دوستو یہ بہت ہی اچھا میسیج تھا ایک اچاریہ کے لیے مسلم کی طرف سے. تو آپ کو بھی انٹرسٹنگ ہی لگی ہوگی یہ ویڈیو. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو دوستو ضرور بتائیے گا, اور نیکسٹ کون سی ویڈیو پر آپ ریویو لینا چاہتے ہیں تو کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا, تو میں اس پر آپ کے لیے ریئیکشن ویڈیو لے کر آؤں گا. تو دوستو اب ملیں گے ہم نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک کے لیے اللہ حافظ.